फाते कह रहे थे, वापसी पे मियाँ नवाज शरीफ साहब का फ़ोन आता है। मैं उनकी सीट के पीछे बैठा हुआ था। मियाँ नवाज शरीफ साहब जब इन्होंने वो लाइन पे आए तो उन्होंने सलाम दुआ के बाद राना तनवीर साहब को ये बोला, मैं पीछे सुन रहा था, मुझे कोई इल्हाम तो नहीं ना हुआ, मैं सुन रहा था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने ये कहा कि मियाँ अब्दुल रऊफ़ की टिकट PT-13 फाइन में ओके हो गई है और ये पार्टी का फैसला है और हमारा भी फैसला है। वो 139 में ही इलेक्शन कंटेस्ट करेगा, उसका हल्का चेंज नहीं हो सकता। ठीक है। लेकिन मैं सारी बात सुन रहा था तो मुझे उस वक्त पता चला कि मेरे साथ ये फिर हाथ हो गया। आज हम उस ख़ास इंटरव्यू के साथ हाज़िर हो गए जिसका आप सबको बड़ी बेताबी से इंतज़ार था। मेरे साथ इस वक्त मुस्लिम लीग नून के साबका MPA रुकने पंजाब असम्बली मियाँ अब्दुल रऊफ़ साहब मौजूद हैं कि जो कि ज़िमनी इलेक्शन जो है PP 139 का वो लड़ने जा रहे हैं। आपको पता है कि ज़िमनी इलेक्शन राना अफजाल साहब की वफ़ात के बाद जो है ज़िमनी इलेक्शन मुस्लिम लीग नून का इस हल्के में हो रहा है और इस हल्के में जो मियाँ अब्दुल रऊफ़ साहब हैं वो आज़ाद हसीयत से जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं और आज का उनके ऊपर कुछ एतराज़ात थे वो दूर हो गए हैं। सबसे पहले मियाँ साहब आपको बड़ी बड़ी मुबारकबाद कि आप पहला जो हर्डल थी वो आपने कामयाबी के साथ अबूर कर लिया। अब हम आते हैं बाकायदा अपने प्रोग्राम सवालात और जवाबात की तरफ। मुझे आप ये बताएं कि आपने पिछले इंटरव्यूज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़े बेबाक तरीके से नाडर तरीके से अपना जो बयानिया आवाम के सामने पेश किया, ख़ास तौर पे इस इलाके की बल्कि मुस्लिम लीग नून की बहुत बड़ी कद्दावर शख्सियत राना तनवीर साहब के ख़िलाफ़। हमें ये बताएं कि राना तनवीर साहब के साथ आपने एक बड़ा अरसा जो है सियासत की, बड़ा अरसा उनके साथ गुजारा, उनके नीचे आप MPA भी मुंतखब हुए, एक इलेक्शन हार भी गए, लेकिन ये जो तल्लुकात आपके ख़राब हुए हैं ये कब, कहाँ और कैसे इनकी शुरुआत हुई? सबसे पहले आवाम को ये बताएं, लोग ये सुनना चाहते हैं कि 10-15 साल का अरसा गुजार के अचानक ये क्या मामला, ये अचानक हुए हैं कि इनके पीछे पूरी स्टोरी है? इमरान भाई, लेकिन मैं जब आपने क्वेश्चन शुरू किया था तो मैं उसकी नींद समझ गया था कि राना तनवीर साहब, आपने बोला है कि वो एक कद्दावर शख्सियत है। ठीक है कि वो एक, कहा जाता है कि वो एक कद्दावर शख्सियत है, लेकिन अगर आप देखें तो मैंने जो लबादा उसने ओढ़ा हुआ था मैंने उतार दिया। वो इंतहाई छोटा आदमी है और वो सारी चीज़ें करता है सियासत में रहने के लिए जो नहीं करनी चाहिए। आपने कहा कि इस्लाहात कहाँ से शुरू हुए। मेरा माजी हुआ है कि मैं जिसके साथ खड़ा होता हूँ सीना तान के खड़ा होता हूँ, पीछे मुड़ के नहीं देखता। और ये होना भी चाहिए कि इंसान किसी के साथ मुनाफकत ना करे। चूँकि मैं निचले रूट से गया, अल्लाह ताला ने मेरे पे मेहरबानी की। मैंने जब भी इलेक्शन कंटेस्ट किया उस्ताद ने मुझे कामयाबी दी, तो उसको ये चीज़ पसंद नहीं थी कि ये लोगों में क्यों मिलता मिलता है। मैं हल्फन कह रहा हूँ आपको कि मुझे दबे लफ्ज़ों में ये कहा जाता था कि अवाम के साथ राब्ता कम रखें, क़यादत से ना मिलें। लेकिन ये कैसे हो सकता था कि जो बंदा है ही अवाम का, जिसकी ज़िंदगी का मिशन ही अवाम की खिदमत करना है, वो अवाम से दूर रहे, या जिस पार्टी के टिकट पे वो मुंतखब हो गया है उस पार्टी को वो नज़रअंदाज करे। मियाँ रऊफ़ ये नहीं करता, मियाँ रऊफ़ मुनाफिकत नहीं करता। हाँ, जिसको आपने कद्दावर कहा है उसकी ज़हनियत आप देख लें कि उसने मेरे ख़िलाफ़ प्लानिंग शुरू कर दी, इसको सियासत से आउट कर दिया 4 साल पहले। वो बंदे अभी हयात हैं, सियाल बरादरान कोट अब्दुल से। राना तनवीर ने उनको इस्लामाबाद बुलाया और उनको ये बोला कि आप मियाँ रऊफ़ के ख़िलाफ़ कैंडिडेट बने। उनका जवाब ये था कि आप हमें कैंडिडेट बना रहे हैं, अगर आपने हमें टिकट ना दी तो फिर हम इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे। लेकिन उनको कैंडिडेट बनाया गया और उनको हलफ भी दिया गया कि हम आपको टिकट देंगे। इसी तरह तारक डोगर एक बेचारा है,
करोड़ों रुपया लौटा चुका है, उसको भी हलफ दिया गया, कसम दी गई, कुरान दिया गया। एक वक्त आएगा कि वो लोग बोलेंगे, तो जबर उनके साथ हुआ है वो उस पर बोलेंगे। उसको भी कैंडिडेट बनाया गया, उससे भी खर्च कराया गया। मैं हर जबर को, हर चीज़ को सहता रहा कि घर में होता है, लेकिन अपनी वफादारी पे कोई क्वेश्चन नहीं आने देगा। और जब मैंने भी हलफ दिए गए, उनको भी कहा गया कि हम आपको इलेक्शन कंटेस्ट करवाएंगे और आपको टिकट देंगे, और ये हल्फन उनको कहा गया। हर चीज़ मेरे इल्म में थी, लेकिन मैं उस जबर को बर्दाश्त करता रहा, इसलिए कि मेरे ऊपर जिम्मेदारियाँ थी। मैं नहीं चाहता था कि मेरी ज़ात पे, मेरे किरदार पे या मेरी वफादारी पे कोई उंगली उठाए। ये तो एक बात है ना, हज़ारों बातें ऐसी हैं जो हकीकत में मबनी हैं, जो मैं अभी डिस्कस नहीं कर रहा। प्लान ये था कि PP138 जो मेरा पहले वाली कॉन्स्टिट्यूंसी है, जिसका अब नंबर PP139 है, मियाँ रऊफ़ को यहाँ से निकाला जाए। और उसी साजिश के तहत मुझे शरकपुर की कॉन्स्टिट्यूंसी 140 दी गई, जो मैं नहीं लेना चाहता था, और मैंने इनकार किया। लेकिन बहालत मजबूरी, दोस्तों के कहने पे मैं 8 दिन उस इलेक्शन में नहीं गया। मैंने कहा नहीं जाना, लेकिन फिर मजबूरन जाना पड़ा। और जब मैं उधर इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए गया, तो उधर नई बातें मुझे मालूम हुई, जिनका मुझे पहले से अंदाज़ा था। मैंने फिर भी शिकायत नहीं की, मैंने इलेक्शन कंटेस्ट किया। ये सब यहाँ पे एक सवाल आप ले लें, आपके मतलब ये बात जो है, एक यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, यहाँ पे बात हुई थी कि आपने राना तनवीर साहब के जो कागजात थे खुद अपने हाथ से फिल किए थे और जमा करवाए थे, और जब पार्टी ने इंटरव्यू किया मरीम नवाज साहबा ने, तो वहाँ पर आपने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया था कि मैं PP 140 जो कि शरकपुर का हल्का है, वहाँ से इलेक्शन लड़ूंगा। तो ये फिर वो जो उस हल्के में आपने इलेक्शन लड़ा हुआ है, वो तो आपने अपनी मर्ज़ी से लड़ा हुआ है। पार्टी ने आपसे इंटरव्यू लिया था मरीम नवाज साहबा ने, वहाँ पे सबसे ऊपर आपका नाम था, और आपने उस इंटरव्यू में ये ख्वाहिश का इजहार किया था कि मैं जो है उस हल्के से इलेक्शन लड़ूंगा, वहाँ पे मेरा जो अजीज़ो अकारब है वो बहुत ज़्यादा है। ये बात दुरुस्त है? ये पार्टी इंटरव्यू में बात हुई थी? मैंने, आपने एक छोटा सा क्वेश्चन इतना लंबा कर दिया जी, दूसरे अल्फाज में आप मुझसे पूछ रहे थे। ये नॉमिनेशन पेपर मैंने राना तनवीर के अपने हाथ से फिल नहीं किया जी। मुझे 20 बार 2 हफ्ते पहले हलफ दिया गया जी राना तनवीर साहब और एक और शख्सियत जी कि आप PP139 से ही हमारे कैंडिडेट हैं। जी जो भी हो रहा है वो हमारे ऊपर के मामलात हैं या हमारी सियासत ज़िले लेवल की है, आप उसका हिस्सा नहीं है। आप अपना इलेक्शन PP139 में कंटेस्ट करें, ठीक है। और मुझे 2 घंटे के अंदर 20 बार हलफ दिया गया, ठीक है। मैंने 139 से टिकट अप्लाई की। 4 दिन के बाद जब मैं उनके घर गया तो मुझे ये पूछा गया कि आपने एप्लीकेशन मुस्लिम लीग नून की टिकट की जमा करा दी है? मैंने कहा करा दिया है। तो उन्होंने कहा मेरी भी जमा करा। तो मैंने अपनी वफादारी का सबूत देते हुए बिल्कुल अपने हाथ से वो फिल किया जी। फाइनल इंटरव्यू जिस दिन था तो राना तनवीर साहब का रात को फ़ोन आया कि सुबह हमने इकट्ठे और मारोड से जाना है। मैं भी चला गया सुबह। जब घर से चले तो राना तनवीर साहब ने मुझे कहा कि मियां साहब, क्योंकि मेरी एप्लीकेशन भी 139 में जमा है और आपकी भी है, दूसरे लोगों की भी, मैं आपको हलफ दे रहा हूँ, कराना मानो ये कह रहा हूँ कि आपने ही 139 में इलेक्शन कंटेस्ट करना है। तो मेरी रिस्पेक्ट में आप अपनी एप्लीकेशन में ड्रा करें। वो ज़रूरी नहीं होती कि बंदे की एप्लीकेशन टिकट तो मैंने आपको देना है, वो आपको मिल जाएगी और PP139 की ही मिलेगी। बिल्कुल ये सच है कि मैंने उधर PP139 से जो मुस्लिम लीग की टिकट की एप्लीकेशन थी वो विड्रा की थी, लेकिन पहले मुझे हलफ दिया गया था 1 घंटा पहले कि PP139 की टिकट आपको ही मिलेगी, ठीक है।
اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے. اگر کوئی بندہ مجھے چیلنج کرتا ہے کہ بیہائنڈ دی وال یہ بات نہیں ہوئی تو میں پھر چیلنج دے رہا ہوں, آ جائیں, مکہ چلتے ہیں, مدینہ چلتے ہیں, داتا صاحب چلتے ہیں, پاکستان کی کسی بھی مسجد میں بیٹھ جاتے ہیں, میں اپنی بات پہ قائم ہوں. اس کے بعد جب وہ انٹرویو دے کے آئے 5 یا 6 دن کے بعد میں اور رانا تنویر فاتح کہہ رہے تھے, واپسی پہ میاں نواز شریف صاحب کو فون آتا ہے. میں ان کی سیٹ کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا. میاں نواز شریف صاحب جب انہوں نے وہ لائن پہ آئے تو انہوں نے سلام دعا کے بعد رانا تنویر صاحب کو یہ بولا, میں پیچھے سن رہا تھا, مجھے کوئی الہام تو نہیں نہ ہوا, میں سن رہا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب نے یہ کہا کہ میاں عبدالرؤف کی ٹکٹ PP13 فائن میں اوکے ہو گئی ہے اور یہ پارٹی کا فیصلہ ہے اور ہمارا بھی فیصلہ ہے. وہ 139 میں ہی الیکشن کنٹیسٹ کرے گا, اس کا حلقہ چینج نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. لیکن میں ساری بات سن رہا تھا اور مجھے اس وقت پتہ چلا کہ میرے ساتھ یہ پھر رات ہو گیا. میں نے اپنے ضمیر کو مار کے, مجھے 5 دفعہ پہلے یہ جواب دیا جاتا رہا کہ آپ ڈیسائیڈ کرو کہ آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے یا ہمارا دشمن بننا ہے. دشمن بنو گے تو پنگو سے برا حال کریں گے. لاسٹ پہ جو بات ہوئی, جب میں نے 5ویں دفعہ ہاتھ باندھے تو اس بندے نے یہ کہا کہ اب ڈیسائیڈ کرو کہ ہمارے ساتھ رہنا ہے یا دشمن بننا ہے. دشمن بنو گے تو پنگو سے 100 گنا تمہارا برا حال کریں گے. پتہ نہیں میں نے وہ کیسے برداشت کیا, اللہ نے مجھے کیسے ہمت دی. لیکن جن بندوں نے مجھے کہا تھا میں نے ان سے یہ گلہ ضرور کیا کہ آپ نے مجھے یہ بے کیوں کروایا. میں نے الیکشن اناؤنس کیا, دوست آ گئے, 40 ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, 50 میرے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, 50 میرے بھائی کے گھر بیٹھے ہوئے ہیں, 10 ان کے گھر بیٹھے ہوئے ہیں. پھر رانا تنویر صاحب نے ان کو بولا کہ آج رات میں آپ سے ملوں گا. میں نے فیض پر اترتے ہی اپنی گاڑی میں بیٹھا تو پیر اشرف کو فون کیا کہ آپ نے مجھے آپ نے اور رانا تنویر نے مجھے قرآن دیا ہوا ہے, صحیح حلف دیا ہوا ہے, یہ کہانی کہاں سے نکل آئی. اس کے بعد مجھے تیسرے دن مجھے یہ تھریٹ دیا گیا کہ آپ کو یا تو پھر ضمنی الیکشن میں جانا پڑے گا یا شرح آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں. میں نے پھر انکار کر دیا. میں 8 دن اپنے گھر میں بیٹھا رہا. آپ بھی گواہ ہیں, پورا علاقہ بھی گواہ ہے. اگر میں ادھر ویلنگ ہوتا, میرا جواب سمپل یہ تھا کہ اگر آپ مجھے ایسے ہی کرنا چاہتے ہیں تو پھر سکھر بھیج دیں. سکھر بھیج, یہ آئیڈیا اچھا تھا, سکھر والا. سکھر مجھے بھیج دیں. لیکن میں نے کسی کا حق نہیں مارنا, کسی کے حق پہ ڈاکہ نہیں ڈالنا. آپ ادھر جس کو بھی ٹکٹ دیں گے میں اس کا الیکشن کنٹیسٹ کروں گا. لیکن مجھے اس سازش کا پتہ تھا کہ مجھے ضمنی الیکشن میں بھی ٹکٹ نہیں دیا جانا. یہ مجھے آؤٹ کرنے کی سیاست ہو رہی ہے. جب پچھلا ضمنی الیکشن ہوا, جب رانا افضال صاحب نے یہ الیکشن لڑا تو اس وقت بھی یہ بات ہو رہی تھی, کچھ لوگ آپ کو بنانے آئے تھے, آپ ناراض ہو گئے تھے اس بات پہ. جب آپ کو ٹکٹ نہیں ملا تو بہت سارے دوست, آپ کے قریبی جو دوست ہیں, آن ریکارڈ چیز ہے, وہ آئے اور وہ پھر دوبارہ آپ کو بنا کے انہوں نے کھڑا کیا. اس وقت بھی آپ نے بغاوت نہیں کی. اب جب میرا آپ کا سوال میں سمجھ گیا. جب ضمنی الیکشن PP139 کا آیا تو جو شرکپور میں میرے ساتھ کیا گیا اور کروایا گیا, کیا جانا اور بات ہے, کروایا جانا اور بات ہے. آپ اس کے میننگ سمجھ گئے ہوں گے. جی بالکل. میں نے گلا نہیں کیا. میں نے کہا کہ مجھے PP139 کا ٹکٹ دیا جائے تو کچھ ایسی شرطیں رکھی گئیں جو قابل قبول نہیں تھی. تو میں سمجھ گیا کہ جو میری پہلے والی سوچ تھی کہ مجھے ضمنی الیکشن میں بھی ٹکٹ نہیں ملنا, وہ کہانی اب ڈرانی شروع ہو گئی. میں نے بحالت مجبوری وہ شرطیں قبول کر لی, اور جب وہ میں نے قبول کر لی تو پھر 10 منٹ کے بعد ایک نئی چیز آ گئی کہ آپ میاں نواز شریف صاحب کے پاس گئے ہیں, مریم نواز صاحبہ کے پاس گئے ہیں, حمدہ شہباز صاحب کے پاس گئے ہیں, اور آپ نے ان کو یہ بولا ہے کہ میں نے ٹکٹ رانا تنویر سے نہیں لینی, آپ سے لینی ہے. تو آپ جائیں
और उनसे टिकट ले लें, हम आपको टिकट नहीं देने वाले। मैं ट्राई करता रहा इनके साथ। अगर मैंने उनको ही जाके कहना था तो मैंने इनकी शिकायत क्यों कबूल, इनका जबर क्यों कबूल किया? एंड ऑफ द डे मुझे ये कहा गया, मैं उन बंदों के नाम ले सकता हूँ, कि आप राना ताहिर इकबाल साहब आपसे नाराज़ हैं, आप उनसे एक्सक्यूज़ करें। मेरा ज़मीर मुझे सारी उम्र मलामत करेगा कि मैं क्यों गया। मैं नहीं जाना चाहता था, मुझे दोस्तों ने भेजा। तो 1 घंटा 15 मिनट में उधर बैठा रहा। उनके पास कैमरे होंगे, उनके पास वो रिकॉर्डिंग भी होगी, ले आए सामने। मैं झूठ बोल रहा हूँ ना, वो ले आए सामने। या फिर कहाँ मौजूद है, दादा साहब मौजूद है, काबा मौजूद है, मदीना मौजूद है, चलें। एंड मेरे पे एलिगेशन ये लगा कि आप मियाँ नवाज शरीफ के पास गए हैं, मरियम नवाज साहबा के पास गए हैं, हमजा साहबा के पास गए हैं, साहब के पास गए हैं, आप उनसे टिकट दे लें, हम आपको टिकट हमने नहीं देनी। ठीक है, मैं फिर कैसे बताऊं कि मैंने हाथ भी बांधे कि मैं बेगुनाह हूं। मैंने अपने ज़मीर को मार के, मुझे 5 दफ़ा पहले ये जवाब दिया जाता रहा कि आप डिसाइड करो कि आपने हमारे साथ रहना है या हमारा दुश्मन बनना है। दुश्मन बनोगे तो पंगू से बुरा हाल करेंगे। लास्ट पे जो बात हुई, जब मैंने 5वीं दफ़ा हाथ बांधे तो उस बंदे ने ये कहा कि अब डिसाइड करो कि हमारे साथ रहना है या दुश्मन बनना है। दुश्मन बनोगे तो पंगू से 100 गुना तुम्हारा बुरा हाल करेंगे। पता नहीं मैंने वो कैसे बर्दाश्त किया, अल्लाह ने मुझे कैसे हिम्मत दी। लेकिन जिन बंदों ने मुझे कहा था, मैंने उनसे ये गिला ज़रूर किया कि आपने मुझे ये बेइज्जती क्यों करवाया। मैंने इलेक्शन अनाउंस किया, दोस्त आ गए, 40 इधर बैठे हुए हैं, 50 मेरे पास बैठे हुए हैं, 50 मेरे भाई के घर बैठे हुए हैं, 10 इनके घर बैठे हुए हैं कि यार माफ़ी दे दो, छोड़ दो। ये मेरे से सारे मेरे कज़न नाराज़ हैं जी। हम इलेक्शन में जा रहे थे, लेकिन मुझे अपने दोस्तों की इज़्ज़त और लाज में उनको नहीं उठा सकता था। मैंने उनके कहने पे अपना इलेक्शन समझ के, राना अफजाल का इलेक्शन, जब मैंने इलेक्शन ऐसे लड़ा जैसे अपना इलेक्शन लड़ते हैं, और ये साबित भी किया, मैंने पैसे भी लगाए, उसका इलेक्शन मैंने अपनी पॉकेट से कंटेस्ट किया है। लेकिन मैंने उसको छोटा आदमी क्यों बोला है? कहते हैं ना कि नेकी का दरिया में डाल, मैं उसे सिला नहीं मांगता, ना वो दे सकता है, ना उसमें इतनी हिम्मत है कि वो किसी को सिला दे। वो ऊपर ज़ात देखने वाली, ऊपर मेरे साथ में आसमान में वो बैठे, वो मेरे ज़ात ये जो है ना मियां साहब बात ये है ठीक है। मैंने उसके बाद उसकी वही रवश कि मियाँ रऊफ़ के मुंह में बहुत मीठा है, और लोगों को उसने कहना शुरू कर दिया कि आपके पास ये क्या लेने आता है, तो आप फिर ये बताएं कि मेरे लिए अगर उधर जगह नहीं थी तो मैं क्या करता। क्या मैंने मुस्लिम लीग छोड़ी, या उसने मुझे इतना मजबूर कर दिया कि मैं उसको छोड़ दूं? वो फैसले मुस्लिम लीग नून के नहीं हैं, वो इस बंदे के फैसले हैं। और इसका आप 1985 से ट्रैक रिकॉर्ड देख लें कि जो बंदा भी इसके साथ मुखलस हो के चला है, इसने उसको पहले ज़िबा किया है। और ये करता क्या है कि 5 भाई, सगे भाई इसके पास 2 माह के लिए चले जाएँ, तीसरे माह उनकी जो घर है ना वो लैला हो जाए। ये ऐसा खेल खेलता है, मेरे साथ भी खेला है इसने, हर जगह खेल रहा है। मैं किस चीज़ का बताऊँ? जब आप पूछे थे कभी, मैं सारी चीज़ें वो सेम चीज़ है कि जितने भी MP आए हैं, उनके राना तनवीर साहब उनके मतलब बोलते हैं कि आज तक ना तो मैंने अली असगर मंडे को छोड़ा, उसने भी अपना रास्ता खुद जुदा किया, मियाँ जलील साहब ने भी अपना रास्ता खुद जुदा किया, जितने भी लोग उनके नीचे MP आए हैं। उसके बाद आप हैं, ये वाला हल्का स्टार्ट हो गया, यहाँ पे आप ही आ रहे हैं पिछले 15 साल से 3 इलेक्शन से। आज आपने भी अपने रास्ते जुदा कर लिए।
क्या कोई भी जो है MP ये राणा तनवीर साहब के साथ कंपेटिबल या जो है वो क्यों नहीं आज़ादी महसूस करता कि उसे आखिरकार बगावत करना पड़ता है? राणा तनवीर साहब कहते हैं मैं तो इनको नहीं कहता, ये खुद ही मुझसे दूर चले जाते हैं। हाँ, आपका बहुत वैलिड क्वेश्चन है। मियाँ जलील की बातों का जवाब मेरे पास नहीं है जी कि उसने क्यों छोड़ा, वो बेहतर बता सकते हैं। तो दूसरे जिस साहब का आपने नाम लिया वो भी बेहतर बता सकते हैं। मैंने तो आपको सारी बात बता दी है, आपकी और स्टोरी सामने मैं आ फिर स्टोरी नहीं है, आप अपने लफ्ज़ ठीक करें, ये स्टोरी नहीं है। मैंने हकीकत में बात की है कि मैंने मुस्लिम लीग नहीं छोड़ी थी, ठीक है। मैंने पार्टी के साथ गद्दारी नहीं की, मैंने इसके साथ गद्दारी नहीं की। मेरा रिकॉर्ड, मेरा अमल, मेरी मेहनत ये ज़ाहिर करती है कि मैंने उसको नहीं छोड़ा। वो खौफज़दा है कि एक बंदा जो हुकूमत में नहीं रहा, अपोजिशन में हो के भी वो हर बंदे के पास जाता है, वो लोग उससे प्यार करते हैं, वो इस चीज़ से खौफज़दा था। नहीं। इसीलिए उसने ये प्लानिंग की। मैं फिर कह रहा हूँ कि मैं हल्फन कह रहा हूँ कि आज से 4 माह पहले या 3 माह पहले मैं राणा तनवीर के मतलब कभी ये सोच भी नहीं सकता था, लेकिन मुझे उसने इस हद तक मजबूर कर दिया, इस हद तक मजबूर कर दिया कि मेरे लिए कोई और रास्ता नहीं था। उसको शायद वो बंदे नहीं चाहिए, वो दोस्त नहीं चाहिए जो उसके वफ़ादार हैं, जो मेहनत करते हैं, जिनका अल्लाह के फजल से जिनका दामन साफ़ है। वो सबसे पहले अपने दोस्तों को ख़त्म करते हैं, फिर दुश्मनों को ख़त्म करते हैं। नहीं, यहाँ पे एक और भी हल्के में बात हो रही है कि मियाँ अब्दुल रऊफ़ साहब से जो 90% काटन चौधरी थे इस हल्के के, वो इनके नाराज़ थे। वो मियाँ अब्दुल रऊफ़ साहब के ख़िलाफ़ राणा तनवीर साहब के पास जाके लॉबिंग करते थे। जितने भी चौधरी थे इस हल्के के, वो भी आपके ख़िलाफ़ थे। क्यों, वो क्यों नाराज़ थे आप? जी, ये बात आपने कही है, ये आपका अपना मफरूज़ है। जी। एक दो बंदे जो हर वक्त मेरे ख़िलाफ़ बातें करते थे, वो राणा तनवीर के ने उनको खुद बोला हुआ था, और मुझे पता था कि वो जो कर रहे हैं राणा तनवीर के कहने पे कर रहे हैं। और मैंने उनको बारहा बोला भी कि राणा साहब इनको समझा लें, ठीक है। ये आपके, मैं अब वो नाम नहीं लेना चाहता, उन सारी साजिशों का हर जो बात उनकी ज़बान से निकलती थी वो राणा तनवीर की ज़बान थी, वही उनको कहता था। इवन के राणा ताहिर ने भी जो मेरे से बातें की, जी। मैंने उससे पूछा था कि आप जो मुझे कह रहे हो ये आपकी ज़बान है या राणा तनवीर की ज़बान है, तो उसने ये मुझे जवाब दिया था कि मैं उन्हीं की इजाज़त से आपके साथ बैठा हूँ, और जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किए हैं मैं वही आपको कह रहा हूँ। तो जो चौधरी हैं बाकी, मैं उनको काटन मेरे लिए सारे काबिल एहतराम हैं। मुझे पता है कि बहुत सारे दोस्त मजबूर हैं, वो उस जबर के ख़िलाफ़, उसके जुल्म के ख़िलाफ़ उनमें इतनी सख्त नहीं है कि वो आवाज़ बुलंद कर सके। आपको भी पता है, उनको भी पता है, मुझे भी पता है कि किसके साथ अभी भी क्या हो रहा है। किसको ये फ़ोन आ रहे हैं कि मैं तुम्हें ये कर दूंगा, मैं तुम्हें वो कर दूंगा। मुझे तो शर्म आती है कि वो जाते हैं उधर से गालियाँ खाते हैं, बेतकीर किया जाता है उनको मजमे में, और वो उसके साथ सेल्फी उतारते हैं, और फेसबुक के ऊपर उन्होंने लगाया होता है कि वफाकी वज़ीर राणा तनवीर हैं से सियासी अमूर पे गुफ्तगू करते हुए। वक्त आएगा कि वो लोग खुद कहेंगे। ये एक आपकी वो पूरी हिस्ट्री आ गई कि कब, क्यों और कैसे ये मामला जुदा हुआ। आपने आज अवाम के सामने अपना मौक़िफ़ बड़ा ब्रीफली क्लियर कर दिया कि ये मामला मियाँ अब्दुल रऊफ़ साहब अगर आज इस लेवल पे आके अगर खड़ा हुआ है, बगावत का ऐलान किया, तो उसके पीछे इतनी लंबी जबर की हिस्ट्री है जो आपने बता दी। मैंने अभी आपको कुछ भी नहीं बताया, अभी तो मेरा सीना जो है ना राज़ों से भरा हुआ है, ठीक है। और मैं इमरान भाई आपको कह रहा हूँ कि मैंने जो बातें कही हैं मेरे अपने पास से कोई बात नहीं। ये जो हुआ है ना, मैंने उसका सिर्फ 0.0% आपको बताया है। 0% बताया। अब आपने इलेक्शन की कैंपेन स्टार्ट कर दी है, आपके कागजात के ऊपर एक एतराज़ भी लगाया गया था, तो वो भी अदालत ने उड़ा के रख दिया।
اب جب آپ عوام میں گئے ہیں اس بیانیے کے ساتھ کہ آپ کے ساتھ جو معاملات ہوئے ہیں جو آپ نے بتائے ہیں جو آپ وہ ایک عوام کو بھی اس کا پتہ ہے، عوام کا رسپانس کیسا تھا؟ میں پچھلے دنوں آپ کی دیکھ رہا تھا، کچھ سپیچز تھی، عوام کی گیدرنگ تھی، اچھے خاصے لوگ آپ کے ارد گرد اکٹھے ہونے شروع ہو گئے ہیں، تو کیا محسوس کیا عوام میں جا کے آپ نے؟ عمران بھائی، دلوں کے راز تو وہ ذات جانتی ہے. میرا کام ہے محنت کرنا. بالکل میرا ڈے ون سے جو میری سیاست کا محور ہے یا جس مقصد کے لیے میں نے زندگی وقف کی ہوئی ہے کہ عوام کی خدمت. ٹھیک ہے، یہ میری جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان کی تعلیمات بھی یہی ہیں کہ اگر آپ میری امت سے محبت کر سکتے ہو، ان کی خدمت کر سکتے ہو تو کرو. اور اگر مجھے اللہ نے سکت دی ہے کہ یہ میں کر سکتا ہوں تو مجھے کرنی چاہیے. مجھے ان لوگوں کا راستہ روکنا چاہیے جو جبر کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں. اور میں نے ہمیشہ الیکشن اسی ماٹو کے ساتھ لڑا کہ خدمت، پیار اور محبت. میں اپوزیشن میں تھا، میں ترقیاتی کام نہیں کروا سکتا. میں آن کرتا ہوں کہ مجھے تو میرا گاؤں دیکھ لیں. میں یہ بہت بڑا آپ کے اوپر اعتراض ہے کہ آپ نے اپنے گاؤں کا کام نہیں کروایا، دائیں بائیں جو یو سی ہے وہاں پہ کام کروائے ہیں، نہیں، گاؤں کا کام نہیں کروایا. یہ مسکنسیپشن ہے. جی جب میں ممبر صوبائی اسمبلی بنا تو مجھے تو اپوزیشن ملی. ریکارڈ دیکھ لیں جا کے، مجھے ایک اینٹ کا فنڈ نہیں دیا گیا. ہاں وہ چیئرمین پی اے سی تھا، منسٹر تھا، ابھی 3 یونیورسٹیاں اس کے پاس ہیں. ٹھیک ہے، اس کی پوری فیملی منسٹر ہے، تو کیا وہ حقیقی کام کروا رہا ہے؟ میں اتنا بے بس ایم پی اے تھا کہ جب نگران سیٹ اپ تھا تو کچھ فنڈ میرے گاؤں کے یا کچھ لوکیلٹیز کے ریلیز ہوئے. مجھے نہیں پتا وہ اس بندے نے کہاں لگا. آپ کو یہ اچھا، اب کیونکہ الیکشن سٹارٹ ہو چکا ہے، ابھی تک جو ہم نے دیکھا ہے آپ نے تقریباً جو ہے کافی زیادہ جو ہے آپ کی طرف تنقید ہو رہی ہے رانا تنویر صاحب کے اوپر، لیکن ابھی تک جو ہے ان کے رانا طاہر صاحب سے میری ایک دفعہ بات ہوئی تھی، وہ شرک پور آئے ہوئے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ میاں عبدالرؤف صاحب کے ساتھ اگر کوئی زیادتی ہوئی ہے نا، اس کا جو سب سے زیادہ حمایتی ان کا میں ہوں. اور ابھی تک ان کی جتنی بھی سپیچز ہم دیکھ رہے ہیں، وہ جلسے کر رہے ہیں، وہ آپ کے اوپر تنقید ابھی تک انہوں نے نہیں کی. تو کیا یہ کس چیز کو آپ اس چیز کو کس طرح یہ چیز آپ کو فیل ہو رہی ہے کہ وہ تو آپ کے اوپر کوئی تنقید ابھی تک انہوں نے کی نہیں ہے؟ بہت اچھا سوال ہے. میں نے اس دن چیلنج کیا تھا کہ میرے اوپر تنقید کریں، میں خوش ہوں. کچھ لے کے تو آئیں. میں نے کرپشن کیا تو لے کے آئیں. میں نے کسی کی زمین پہ قبضہ کیا تو لے کے آئیں. میں نے منشیات بیچی ہے، لے کے آئیں. میں نے قتل و غارت کیا، لے کے آئیں. میں نے کسی کے اوپر جھوٹے پرچے کروائے ہیں تو لے کے آئیں. میں نے کسی کے پیسے جو ہیں وہ زبردستی رکھے ہوئے ہیں تو وہ لے کے آئیں. ٹھیک ہے، وہ تنقید کرے گا کیا؟ ہاں، جو میں نے ایک بات اس کے اندر کہی ہے، آئیں بیٹھ جاتے ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں نا کہ دشمنوں کا بندہ راستہ روک لیتا ہے. جو اپنے ساتھ منافق ہوتے ہیں نا، ان کا راستہ نہیں دیتا. وہ دنیا میں کوئی بھی نہیں روکتا. تاریخ پڑھ لیں تو جو اس نے میرے ساتھ کیا، کیا میں بھول جاؤں؟ ہاں، اگر میں جھوٹ بولوں تو میں برباد ہو جاؤں. اگر وہ اس کو ڈینائی کرے تو وہ برباد. بات ختم ہو گئی ہے. اچھا، اب ایک جو بات یہ ہے کہ قیادت ہے آپ کے پارٹی کے اندر، بڑے اچھے روابط ہے محترمہ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ، میاں حمزہ شہباز شریف کے ساتھ. نواز شریف تک آپ کے سفارشی رہے ہیں اور اب بھی آپ کی پارٹی میں تعلقات ہوں گے. اگر میاں نواز شریف صاحب یا میاں شہباز شریف صاحب آپ کو بلا کے کہتے ہیں کہ آپ اس الیکشن کو وڈرا آپ کر جائیں اور اگلے الیکشن میں ہم آپ کو کمپنسیٹ کریں گے، کیا قیادت جو آپ کو بلا کے کوئی بات اگر کہتی ہے تو کیا آپ اس الیکشن کو وڈرا کر جائیں گے؟ ہاں، میں نے پہلے بھی آپ کو جواب دیا میرے بھائی. پہلی بات آپ نے یہ کیا ہے کہ آپ کے سفارشی گئے ہیں میاں نواز شریف کے پاس. میں میاں نواز شریف صاحب آپ کے سفارشی رہے ہیں. نہیں، آپ نے یہ نہیں بولا. آپ نے یہ بولا کہ آپ کے سفارشی میاں نواز شریف آپ کے پاس نہیں. جی اپنے لفظ دیکھ لیں. جی بھائی، میری سفارش جو ہے نا وہ ذات ہے، جی یا میرا جو کردار ہے یا میری محنت ہے. میں نے کوئی بندہ ان کے پاس نہیں بھیجا، نہ میں خود گیا
جی ٹھیک ہے، اگر انہوں نے میرے متعلق اچھا سوچا ہے یہ ان کی مہربانی ہے۔ پارٹی تو مجھے ٹکٹ دینا چاہتی تھی پارٹی پی 139 میں اور ضمنی الیکشن میں بھی۔ اگر ایک بندے کو میں دوبارہ نہیں ہوں، مجھے نہیں چاہتا کہ یہ آگے آئے، تو میں نہیں سمجھتا یہ کہ پارٹی کا فیصلہ، یہ اس بندے کی فرعون نیت ہے، اس بندے کا خوف ہے کہ جو یہ سمجھتا ہے کہ میں نے اپنی فیملی کو ہی لے کے ادھر آنا ہے، تو بھائی یہ ہم اس کے مظاہرے نہیں ہیں، ہم اس کے باعث نہیں ہیں۔ ہماری رگوں میں وہ خون دوڑتا ہے جو کسی کی جبر کو برداشت نہیں کرتا۔ میں باغی ضرور ہوں لیکن میں منافق نہیں ہوں۔ میں نے رانے تنویر کے خلاف اس نے مجھے اتنا مجبور کیا، میں نے تو بہت کوشش کی، اپنی وفاداری ثابت کی، اپنی محنت ثابت کی، اس کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا رہا، لیکن مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ آسین سے آگے نہ بڑھ سکے۔ میں نے کچھ نہیں کھویا، میں نے تو وہ کھویا جو میرا تھا ہی نہیں، کبھی میرا بنا ہی نہیں۔ اس نے تو وہ کھو دیا ہے جو صرف اس کا تھا۔ وہ صرف اس کا تھا۔ یہ میاں عبدالرؤف صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی ہے۔ ہم آخری سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ میاں عبدالرؤف صاحب، آپ اپنی عوام کو، حلقے کی عوام کو کیا ایسا میسیج دیں گے کہ جو کیا ان کے پاس بیانیاں لے کے جائیں گے کہ وہ آپ کو ہی کیوں ووٹ دیں؟ ایک یہ بات ہے کہ حلقے کی عوام جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے جو ووٹر ہیں وہ مسلم لیگ نون کو ووٹ دیں گے، آپ کی فیملی میں بہت سے لوگ مسلم لیگ نون کے سپورٹر ہوں گے، وہ نون لیگ کو ووٹ دیں گے، پی ٹی آئی کے سپورٹر جو ہے وہ پی ٹی آئی کو دیں گے، مذہبی جماعت کے سپورٹر مذہبی جماعت کو دیں گے۔ آپ ایک آزاد حیثیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں، آپ کو لوگ ووٹ کیوں دیں؟ یہ سامنے آپ کے ووٹر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کیوں آپ کو ووٹ دیں؟ آپ نے یہ بولا کہ آپ کیا بیانیاں لے کے جائیں گے؟ جی بالکل۔ میرا بیانیہ ڈے ون سے خدمت رہا۔ ایک جماعت چاہیے ہوتی ہے، ایک پیچھے پورٹ خود بھی چاہیے ہوتا ہے۔ یہ بندہ اس جماعت کے ساتھ منسلک ہوتا ہے تو اپنے منصوبے کو بہتر طریقے سے لے کے جا سکتا ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن جب میں سلیکشن میں آیا ہوں تو میرے پاس میرا داغدار ماضی، بے داغ ماضی ہے، ٹھیک ہے، میری خدمت ہے، عوام کا مجھ سے پیار ہے کہ میں عوام میں رہتا ہوں، اور میں اس جہاد کا اعلان کیا ہے جو جبر، ظلم اور جبر کی سیاست اس علاقے میں مسلط ہے اور آئندہ مسلط کی جا رہی ہے۔ تو میرا کام ہے جدوجہد کرنا، جدوجہد کر۔ وہ ذات قبول کرے گی۔ میں آپ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ لوگ کیوں ووٹ دیں، آپ نے اپنی بات کی خود ہی نفی کی ہے۔ آپ نے کچھ منٹ پہلے یہ بات کی تھی کہ آپ کے جلسوں میں بڑے لوگ، زیادہ لوگ جاتے ہیں، تو یہ شکر ہے اس ذات کا کہ میں نے ابھی باقاعدہ طور پہ جلسے نہیں شروع کیے، جلسے میں اب شروع کر رہا ہوں۔ میں نے 2 کارنر میٹنگ کی ہیں، صرف کارنر میٹنگ، تو ان کے جلسوں سے زیادہ وہ کارنر میٹنگ تھی ایک ایک گلی کی، اور اسی محلے کے بندے تھے، کوئی بندہ باہر کا نہیں تھا۔ آپ نے اگر وہ ویڈیوز دیکھی ہیں، میں نے دیکھی ہے ویڈیوز، وہ آپ کی اسپیچ تو لوگ مجھے میرے پہ پھول بھی نشاور کر رہے ہیں ایسا اور ہی خوشی سے کر رہے ہیں، نوٹ بھی نشاور کر رہے ہیں اور وہ محنت بھی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کی طرح نہیں ہے کہ اس کو دھمکی لگاؤ، میں یہ کروں گا، تم میری میٹنگ کیوں نہیں کرا رہے، میں یہ کروں گا۔ آپ نے ان کی تصویریں دیکھی ہیں جب یہ ویڈیوز، ویسے بندے بیٹھے ہوتے ہیں جیسے پولیس نے ان کو مار مار کے بٹھایا ہوا ہے، ان کے چہرے آپ کو بتا نہیں رہے۔ اللہ کے فضل سے الیکشن جیتیں گے۔ آج آپ نے میاں عبدالرؤف صاحب کی جو ایک پولیٹیکل نہ صرف ورکر بھی ہیں، ایک لیڈر بھی ہیں، ان کی آپ نے گفتگو سنی۔ ہمارا کام ہے عوام کے سامنے نہ صرف ووٹرز کا بلکہ سیاسی لیڈران کا موقف جو ہے وہ پیش کرنا۔ آگے عوام ہی سب سے بڑی جج ہے کہ پاکستان کے اندر جمہوری نظام ہے اور پارلیمانی نظام ہے۔
जमहूरियत के अंदर जो है अवाम अपना जो वोट है अपनी मर्ज़ी से दे सकती है, और कोई भी जो नुमाइंदा है वो अपनी मर्ज़ी से किसी भी जमात के प्लेटफार्म से या आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ सकता है। हमारा जो है मौक़िफ़ यही है, हमारा यहाँ पे इंटरव्यू करने का मकसद यही है कि एक अच्छी हेल्दी जो एक पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ है उनको फ़रोग़ दिया जा सके, नफ़रत, इल्ज़ामात और जो रियासती मशीनरी को अवाम और दूसरे जो लीडरान के ख़िलाफ़ करने की जो सियासत है उसकी नफ़ी की जा सके। तो इसके साथ जमहूरी इक़्तिदार की मजबूती के साथ और पाकिस्तान की तरक्की के साथ हमें दे इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।